जलाओ घेराव के, यहाँ तक कि GHQ के दरवाजे तोड़े गए, कोर कमांडर के घर में घुसकर उन्होंने तोड़ फोड़ की और तमाम मुल्क में उन्होंने रोडों पर गाड़ियां जलाई। ईदी जैसे इदारे के एम्बुलेंसेस को जलाया गया। तो इस किस्म के लोग, इस किस्म के अनासर, जाहिर है कि लम्हा लम्हा दिन ब दिन इन अनासर के बारे में हमारी राय की तस्दीक हो रही है। हमने 10-12 साल पहले जब इनको पाकिस्तान की तहजीब और पाकिस्तान के आईन के खिलाफ एक ड्रोन करार दिया था, पाकिस्तानी सियासत का गैर ज़रूरी अंसर करार दिया था, आपने देखा कि 3.5 साल उन्होंने मुल्क में जैसे हुकूमत की, 3.5 साल में वो अपनी एक कारकर्दगी नहीं बयान कर सकते कि उन्होंने मुल्क की तामीर के लिए कोई किरदार अदा किया। मुल्क को पीछे धकेलने के लिए तो उनका बहुत बड़ा किरदार है, लेकिन मुल्क को आगे ले जाने के लिए न उनके पास विजन था, न उनकी कोई नीयत थी, बल्कि पाकिस्तान की रियासत को तोड़ना उनके एजेंडे पर था। और आज जिस तरीके से वो अपने अंदर की जो खुब्स बातिन है वो सामने आ रहा है, इससे मालूम होता है कि हमने सही निशानदेही की थी। मुल्क को इनके हवाले किया गया और ये खुद कहते हैं कि हमें फलां ने हुकूमत दी, मुआशरे को तकसीम कर दिया, नई नस्ल को जो सबक पढ़ाया है उन्होंने। ऐसी बातें उनकी ज़ुबान पे आती हैं, उनकी तहरीरात पे आती हैं, सोशल मीडिया पर उनके पोस्टों से सामने आ रही हैं कि अब क्या उनको मुसलमान कहना भी जायज़ होगा। ऐसा तबका तश्कील दे देना कि कोई तो आपको पैगंबर करार दे रहा है, कोई मकाम नबूवत पर आपको पहुंचाना चाहता है, और कुछ ऐसी अखलाक से गिरी हुई बातें कि जो मेरी शराफत मुझे इजाज़त नहीं देती कि मैं इस तरह पब्लिक प्लेस में ऐसी बात कह सकूं। तो इस किस्म के लोग मुल्क पर क्यों हुक्मरान बनाए गए, कौम उसका हिसाब लेगी। इसको इस तरह नहीं छोड़ा जा सकता। ये मुल्क लावारिस नहीं है, ये मुल्क चप्पे चप्पे पर अपने लिए कुर्बानी देने वाले रखते हैं। और जुलूस हमने भी निकाले, मिलियन मार्च किए हैं। आज़ादी मार्च जो 15 लाख लोगों का इज्तिमा था, कोई गमला नहीं टूटा, कोई ट्रैफिक नहीं रुकी, वरना हम भी उस हवाले से कोई जज्बात में आ सकते थे। हम भी तो नाराज थे, हमारे ये एहतजाज भी तो नाराजगी की बुनियाद पर थे, एहतजाज की बुनियाद पर थे, लेकिन हमने मुल्क के असासों को अपना असासा समझा, अपने इदारों को अपना इदारा समझा, इदारों की इज्जत को अपनी इज्जत समझा और उसका तहफ़्फ़ुज़ किया, उसका ख्याल किया। ये हमारी नकल भी करते हैं और नकल उतारना भी नहीं आता। हमने आज़ादी मार्च किया, इन्होंने भी कह दिया हम आज़ादी चाहते हैं। भाई आज़ादी का भी कोई माना आता है तुम्हें? गुलामी का नाम आज़ादी रख देना, बदअखलाक़ी का नाम रियासत मदीना रख देना, मुनाफ़िक़त का नाम रियासत मदीना रख देना। अगर रियासत मदीना जिसमें वो आप कहते हैं कि सबके हुकूक बराबर होने चाहिए, कानून सबके लिए यकसा होना चाहिए, फिर उस रियासत में जब कानून आपकी खिलाफ हरकत में आता है
تو وہاں قانون کیوں جرم ہو جاتا ہے؟ پھر قبول کرو، پھر فساد کیوں مچاتے ہو؟ گھیراؤ جلاؤ کیوں کرتے ہو؟ قومی تنصیبات کو کیوں نقصان پہنچاتے ہو؟ قومی اداروں کے دروازے توڑ کر وہاں داخل ہونا، یہ تو اس حد تک جانا۔ پھر آپ مجھے بتائیں کہ بغاوت کس کو کہتے ہیں؟ کتنی تنظیموں کو کالعدم قرار دیا گیا اسی بنیاد پر۔ کیا تحریک انصاف کو عزت دی جائے اس کردار پہ؟ ایسی جماعت کو تو پاکستان کے اندر بطور ناسور تصور کیا جائے، معاشرے کے لیے ناسور، سیاست کے لیے ناسور، ملک کے لیے ناسور۔ ایسے عناصر کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ایسے عناصر کو ملک حوالے کرنا، اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اور اگر کوئی بھی قوت، کوئی بھی ادارہ ان کو دوبارہ اقتدار میں لانے کے لیے کوئی داؤ پیش کرتا ہے، وہ بھی اسی طرح مجرم ہوگا جتنا کہ یہ جماعت خود ایک مجرم جماعت ہے۔ لہٰذا اس حوالے سے ہم ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، اداروں سے اختلاف بھی کریں گے لیکن اداروں کی عزت بھی کریں گے، ان کا تحفظ بھی کریں گے، ان کے مقام و مرتبے کا احترام بھی کریں گے، اور اختلاف کے اپنے حدود، جو لوگ اختلاف کے حدود کو نہیں سمجھتے وہ کیا سیاست کریں گے؟ یہ ہماری گزارشات ہیں۔ ہم بھرپور طور پر مذمت کرتے ہیں کل کے ان تمام واقعات کا، اور یہ قانون کے حوالے ہوا ہے۔ قانون کے حوالے نیب نے کیا ہے، قانون کے حوالے ادارے نے کیا ہے۔ وہ نیب جب ہمارے خلاف استعمال ہوتا تھا اور ان کے اپوزیشن قائدین کے خلاف استعمال ہوتا تھا، تب وہ جائز ادارہ تھا، تب وہ انصاف کا ادارہ تھا، تب وہ چوروں کو پکڑتا تھا۔ لیکن اس کی نظر میں اگر آج آپ خود چور بن گئے ہیں تو پھر آپ کو پکڑنا ناجائز ہو گیا، اب غلط ہو گیا۔ یا تو ہماری طرح موقف رکھو کہ پہلے دن سے اس ادارے سے ہم نے ایک اختلاف رائے کیا ہے، لیکن یہ کہ دوسروں کے لیے ادارہ ناگزیر اور آپ کے لیے ادارہ ناجائز اور ظالم، یہ تفاوت جو ہے یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ لہٰذا احتساب کو انجام تک پہنچنا چاہیے، بیچ میں چھوڑنا یہ شاید قوم کے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی۔ مولانا یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ناسور ہے، ایک سیاسی جماعت ہے، کیا یہ کوئی سخت ورڈنگ نہیں؟ اور دوسرا، کیا آپ پی ٹی آئی پر پابندی کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ میں عرض کرنا چاہتا ہوں، میرے اول دن سے ایک موقف ہے کہ عمران خان پاکستانی سیاست کا غیر ضروری عنصر ہے۔ اس کو انجیکٹ کیا گیا ہے، بیرونی قوتوں نے انجیکٹ کیا ہے، بیرونی لابیوں نے اس کو انجیکٹ کیا ہے۔ یہ سرے سے پاکستانی سیاست کو جانتا ہی نہیں ہے، یہ بین الاقوامی ایجنڈے کی تکمیل کے لیے پاکستان کی سیاست میں انجیکٹ کیا گیا ہے، اس کو نکالنا ہے۔ مولانا صاحب یہ فرمائیں، کل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا داؤ دکھایا کہ منسٹروں کے خلاف اگر وزیر اعظم کے خلاف کارروائی کروں گا، قانون بعد میں فیصلہ آیا تو فیصلہ تو انہوں نے کہا کہ قانونی گرفتاری نہیں ہے۔ تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو سہولت کار جج بنے ہوئے تھے ان کا بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونے لگا ہے؟ نہیں، میں خیر اس قسم کی بات تو ان کی طرف منسوب نہیں کروں گا۔ جہاں میں محسوس کروں گا کہ وہ ایک مجرم کو سہولت مہیا کر رہے ہیں، ایک مجرم کو تحفظ مہیا کر رہے ہیں، تو ان کی جو ورڈنگز ہوتی ہیں، ان کے جو تبصرے ہوتے ہیں، ان کے جو فیصلے ہوتے ہیں، وہ عوام کی ملکیت بن جاتے ہیں۔ اس پر تبصرہ بے لاگ ہو کر دیتا ہوں اور دیا بھی ہے۔ جس طرح لوگ نقصان پہنچا رہے تھے، لیکن یہ دیکھا کہ لوگوں کو حکومت نے بالکل چھوڑ دیا ہے ان کے رحم و کرم پر کہ وہ جو چاہیں وہ کرے۔ سڑکیں بند تھیں، لوگ گھروں کو رات کو بمشکل پہنچے ہیں۔ کراچی میں، اسلام آباد میں، لاہور میں جو مناظر تھے، کہیں حکومت نہیں دکھائی دے رہی تھی۔ تو کیا اس کے حوالے سے کوئی پالیسی بنائی جا رہی ہے کہ اس کو روکیں گے؟ جی، آج جو مجھے بتایا گیا ہے کہ آج کی کابینہ کے اجلاس میں اس موضوع، اسی ایجنڈے پہ بات ہو رہی ہے کہ حکومت تھی کہاں اور آگے حکومت کیا کرے گی، یہ ساری چیزیں آج طے ہو جانی چاہیے۔ سر، جس طرح آپ نے کہا، آپ نے تین بار یہ الفاظ استعمال کیے کہ یہ ناسور ہے، یہ ناسور ہے، یہ ناسور ہے، تو ناسور پر آپ کا کیا مراد ہے کہ اس کو کالعدم کرا دیا جائے؟ اس پارٹی کو اس کو ہونا ہی نہیں چاہیے، پاکستان میں ہونا ہی نہیں چاہیے تھا۔ جو لوگ اس کو لائے ہیں، باہر سے لے کر آئے ہیں، ہم نے باہر کے تحفے کو کیوں قبول کیا؟ ناسور کو کیوں قبول کیا؟ زہر کو کیوں قبول کیا ہم نے؟
ये सारी चीज़ें हमें देखनी चाहिए। हम बिल्कुल, आप हमारी बात को सख्त अल्फाज कहें, आप हमारी बात को शायद इंतहा पसंदाना लफ्ज़ कहें, लेकिन मैं जो 12 साल से एक बात कह रहा हूँ, लम्हा बलम्हा एक एक बात की आप तस्दीक करते चले जाएंगे। अच्छा मौलाना साहब ये बताइएगा, मौलाना साहब एक तरफ मुआशी बदहाली है, IMF हमें पैसे नहीं दे रहा, दूसरी तरफ ये जो सियासी गहमा गहमी है, ये देख रहे हैं जलाओ गिराओ, तो पाकिस्तान को कहाँ खड़ा हुआ देखते हैं, मीशत को कहाँ देखते हैं? देखिए, जहाँ तक हुकूमत के 1 साल इक़दामात हैं वो तो हुकूमत ही आपको ब्रीफ कर सकती है, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि बहुत सी चीज़ों को एक सही रुख पे डाल दिया गया है और उसके समारात भी आज मार्केट में सामने आ रही हैं, मज़ीद भी आएंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और ये जो चीज़ें होती हैं, ये जमहूरी लोग इस किस्म की चीज़ों से आदी होते हैं। हम कोई नोटिस कोई बात ये है कि देखिए इदारे पे हमला हुआ, आज किला बाला साहब पे हमला हुआ, आपको पता है कितने तफासर है उनके अंदर, इदारे के लोग हैं, इतनी बड़ी फौज है, आखिर उनके भी कोई जज्बात होंगे, उनके जज्बात और शुहदा के यादगारें जलाई गई है, तो इससे जो जज्बात इदारे के बारे में आपने क्या ख्याल है, किस कहाँ पे और सर जो उन्होंने हमल का मुजाहरा किया है इदारे ने, उसको आप कैसे देखते हैं? मैं इस सिलसिले में इमरजेंसी लगाने की बात हो रही है, तो क्या आपको इस बारे में नहीं, मैं इस हवाले से अपनी हुकूमत से कहना चाहता हूँ कि जिन इदारों पे हमला किया गया, उनके हेडक्वार्टर्स पे हमला किया गया, उसका फौरी तौर पर नोटिस ले, इनके खिलाफ FIR दर्ज करें, फुटेज लाएं सामने, चेहरे बिल्कुल वाजे हैं, कौन कौन लोग इस पे मुलव्वस हैं, कुछ ऑडियोस लीक हो गई हैं, वो भी सामने आ गई हैं, इनके खिलाफ कानून हरकत में आए और एक लम्हा ज़ाया न किया जाए इनके खिलाफ। ये सूरत पैदा हो गई है, इस वक्त आप ज़ेर सियासतदान हैं, मुल्क में इलेक्शन की भी बाज़गश थी, सुप्रीम कोर्ट भी इन्वॉल्व थी, अब आप क्या देखते हैं, इलेक्शन होगा जिससे इमरजेंसी? देखिए, इलेक्शन जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है, अदलिया का काम नहीं है। दोनों सूबों के अंदर फौज आ चुकी है जी, दोनों सूबों के अंदर फौज आ चुकी है और वो लगा दिया, एक लिहाज से आप कर्फ्यू का सूरत बन गई है। अब आप क्या देखते हैं कि मामला कैसे सुलझ सकते हैं? ये ठीक हो जाएंगे एक आध दिन में इंशाल्लाह। थैंक यू।